औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा मौजू है मुफलिसी। ये नज़्म है नज़ीर अकबर आबादी की 10वीं जमात के लिए। तो आप अपनी किताब का सफ़ नंबर 184 निकालिए, ताकि पहले हम इसकी बुलंद खवानी करेंगे, उसके बाद हम इसकी तशरीह करेंगे। तो इससे पहले कि हमें तशरीह करने से पहले या कोई नज़्म पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि नज़्म किसे कहते हैं, क्योंकि फिर हमें पता चलता है ये आज़ाद नज़्म है, मारा नज़्म है या पाबंद नज़्म है। तो वो मैंने आपको पढ़ाया है नज़्म की तारीफ, नज़्म किसे कहते हैं। लेकिन तब भी फिर मैं दोबारा थोड़ा बताऊंगा इसके बारे में, ताकि आपको फिर आसानी हो जाएगी कि ये नज़्म क्या है, ये पाबंद नज़्म है क्या, आज़ाद नज़्म है क्या है। तो ये मैंने आपको बताया है कि नज़्म के लग़वी माने है तरतीब, वो तो मैंने आपको बताया है। तो पाबंद नज़्म इसके 3 हिस्से है। तो पाबंद नज़्म जिसमें क्या होता है, काफियों की तरतीब होती है और इसकी पाबंदी होती है, और इसके तमाम मिसरे क्या होते हैं, बराबर होते हैं। इसके बाद यानी ये पाबंद नज़्म के तमाम मिसरे बराबर होते हैं और इसमें काफियों की तरतीब पाबंदी होती है और उसमें काफिये होते हैं। और इस तरह नज़्म मरा है, उसमें क्या है, उसमें मिसरे बराबर है लेकिन मगर काफिये नहीं होते हैं, इसके काफिये नहीं होते हैं। तो इसी तरह और एक है आजाद नज़्म। आजाद नज़्म में न काफिया होते हैं न तरतीब होती है और इसके मिसरे छोटे बड़े होते हैं। तो लिहाजा आपको पता चला है ये नज़्म है, इसके 5 बंद है, ये पहला बंद है। तो इसका मतलब ये है ये पाबंद नज़्म है, यानी ये तरतीबवार है और इसमें उसूलों की हायत है, एक ही मौजू पर है और इसके काफिये भी है। तो रहा सवाल, हम इसकी बुलंद खवानी पहले करेंगे। किताब की तरफ नजर रखिए। जब आदमी के हाल पर आती है मुफलिसी, किस किस तरह उसको सताती है मुफलिसी। प्यासा तमाम रोज बिठाती है मुफलिसी, भूखा तमाम रात सुलाती है मुफलिसी। ये दुख वो जाने जिस पे क्या आती है मुफलिसी। तो इसकी हमने बुलंद खवानी की है। अगर इसके हम जो अल्फाज है, सख्त अल्फाज है या नए अल्फाज है, उनके हम माने लिखेंगे। अगर हम मुफलिसी लिखेंगे, यहां लिखेंगे मुफलिसी। मुफलिसी के लफ्जी माने है गरीबी, और इसी तरह अगर हम मुफलिस लिखेंगे, मुफलिस के माने है गरीब। और एक है अगर हम ये सताती, या हम लिखेंगे सताना, तंग करना या परेशान होना। और मुझे लगता है बस इसमें ये वो अल्फाज है जिनके माने हमने लिखे हैं, जिनको समझ में आने की दिक्कत हो जाती है। इसी तरह इसके माने, इसी लिहाज से मैंने इसके माने लिखे हैं। तो इसका मतलब है, इससे पहले कि हम इसकी तशरीह करेंगे, इन अशारों की, इन मिसरों की तशरीह करेंगे। ये पहला बंद है, 5 अशारों पर मुश्तमिल है। लेकिन सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूं आपको, जो नज़ीर अकबर आबादी हमें ये एक पैगाम देना चाहता है। क्या कहते हैं कि ये जो मुफलिसी है, जो मुफलिसी क्या कहते हैं, उससे जो मुसीबत है, मुसीबतों का, मुफलिसी में जब मुफलिसी में परेशानियां होती है, मुसीबत ये होती है, उसका जिक्र एक निहायत मौसर अंदाज में बयान करता है। वो क्या कहते हैं कि दपान बिचोर युस मुफलिस छु, सो हसा छु क्या गसान, सो हसा छु बच होता आसान, त्रेश होता आसान, तम सिंदिस हालस पे सो हसा छु परेशान आसान, पलव हसा छु छेनमित आसान, तस हसा छु कहीं चीज आसान, तस हसा छु खेन खतर क्या आसान, तमिस छु तरह तरह प्रत लिहाज तमिस परेशानी आसान। तो परेशानी युस गरीब आसे, तो छो पानस पता तमिस क्या परेशानी आसान, बेहन खतर तमिस आसान न जाय, तथ परेशानी, बचन हंद खतर रोपये 10, खेन खतर, चन खतर, यानी प्रत लिहाज तमिस परेशानी आसान। दपान बे नसा पत अमिस मुफलिसस लुक इज्जत करान कहें, पानस नश दिवान बेहन कहें, अमिस प्रत लिहाज जलील करान।
یہ نیازتی کورہس تو شاعر یہ ونان دپان تمس یہ خواہش کہ خدائے گوس کیا کرن کام یہ کنس گوس نا یہ سا یہ غریب بناؤ. تو غرض ہم پہلے اس کے الگ الگ تشریح کریں گے. جب آدمی کے حال پر آتی ہے مفلسی، یہ ایسا کسی انسانس پہ مفلسی کس طرح اس کو ستاتی ہے مفلسی، پرت لحاظ سچ تس مفلسی ستاوان. یعنی مفلسی کیا ستاوان تس چھُنہٕ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ چٮ۪نہٕ خٲطرٕ کُنہِ خٲطرٕ کانٛہہ چیٖزٕے آسان. سُہ چھُ پریشان حال آسان، اکہِ اندٕ یوان بیٚکہِ اندٕ گژھان، صرف دپان مےٚ گژھِ رۄپیہِ دہ زیننہٕ خٲطرٕ کٲم ژھانڈان. کیازِ مفلسی چھُ نال آسان وولمُت، گرِ چھُنہٕ رۄپیہِ دہے آسان، کانٛہہ چیٖزٕے آسان ییٚمہِ خٲطرٕ سُہ پتہٕ کھیٚیہِ چیٚیہِ کینٛہہ. پیاسا تمام روز بٹھاتی ہے مفلسی. تمہِ سۭتۍ کیٛاہ چھُ تٔمِس گژھان؟ سُہ چھُ تریشہِ ہوٚت آسان، سُہ چھُ دپان تریش چٮ۪مہٕ اتھ رژھِ کرٕ ہا بہٕ کٲمٕے. یِم چھُ آسان تہٕ کوتاہ تو کٲمٕے ییٚلہِ نہٕ بنان چھِ، لہذا سُہ چھُ تریش تہِ چھُنہٕ ہٮ۪کان چٮ۪تھ. بوٗکھا تمام رات سُلاتی ہے مفلسی. ییٚلہِ نہٕ دۄہس کِہیٖنۍ بنیس، کانٛہہ چیٖزٕے بنیس، رۄپیہِ دہے بنیس، کھٮ۪ن چٮ۪ن خٲطرٕ انے، پانس خٲطرٕ عیالس خٲطرٕ کِہیٖنۍ چھُنہٕ آسان، پتہٕ چھُ سُہ بۄچھِ ہوٚت شۄنگان. اصل انسانن ووٚنمُت خداے رٔچھِن یہ سا بۄچھِ ہوٚت گژھِ نہٕ شۄنگُن کِہیٖنۍ، تمہِ نِش رٔچھِن خداے. یہ دکھ وہ جانے جس پہ کیا آتی ہے مفلسی. یعنی دپان یُس یہ مفلس چھُ آسان، مفلسی چھُ آسان، یہ چھُ تٔسۍ سمجھ یوان، یہ چھُ تٔسۍ سمجھ یوان ییٚمِس پتہ آسہِ غریٖبی کیٛاہ چھِ. یہ چھُ تٔسۍ سمجھ یوان یس پتہ آسہِ غریٖبی کیٛاہ چھِ. تِتھِس انسانس چھُنہٕ یوان سمجھ کِہیٖنۍ یس رۄپیو آسہِ کیٛاہ کوٚرمُت، یہ سا یہ سُہ کیٛاہ پتہ، تٔمِس کیٛاہ پتہ چھِ غریٖبی کیٛاہ گٔے، ہُہ کیٛاہ گوٚو، یہِ کیٛاہ گوٚو. تو لہذا یہ دکھ وہ جانے جس پہ کیا آتی ہے مفلسی. تو دپان نذیر اکبر آبادی سُے یتھ زانان یِم چیٖز یتھ مفلسی چھُ یوان، یس مفلسی یہ وٕچھمُت چھُ آسان مفلسی. ہم اس بند کی تشریح کریں گے اکٹھے، کیونکہ ایگزامس منٛز ہیٚکہِ یہِ یِتھ تہٕ اتھ چھُ کیٛازِ تتہِ چھُ یِوان ضروٗری نظمٕچ تشریح کرٕنۍ اکہِ بندٕچ تہٕ تتھ چھُ یکجا آسان کرٕنۍ. اس طرح ہم کریں گے یہ نظم مفلسی سے لیا، یہ بند مفلسی سے، نظم مفلسی سے لیا گیا ہے. اس کا لکھنے والا نذیر اکبر آبادی ہے. نذیر اکبر آبادی اس بند میں فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں کہ اس نظم میں نذیر اکبر آبادی نے مفلسی سے پیدا ہونے والی مصیبتوں کا ذکر نہایت ہی بہترین اور مؤثر انداز میں کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب ایک آدمی کے حال پر مفلسی آتی ہے تو پھر یہ مفلسی اس کو طرح طرح سے ستاتی ہے. اس سے کچھ نہیں ملتا ہے کھانے کے لیے، پینے کے لیے، تو دن بھر اس کی وجہ سے دن بھر وہ پیاسا رہتا ہے اور رات بھر بھوکا سلا دیتی ہے. کون؟ مفلسی اسے سلا دیتی ہے رات بھر بھوکا. جب اس کے پاس کھانے کے لیے کچھ ہی نہیں ہے تو وہ کیا پکائے گا. اور یہ پریشانیاں، یہ پیاسا ہونا، یہ بھوکا رہنا اور یہ دکھ وہی لوگ جان سکتے ہیں جن پر مفلسی آ جاتی ہے. اور لہذا یہ نذیر اکبر آبادی یہ انقلابی شاعر ہے. انہوں نے اس میں نظم میں، شعر و شاعری میں انہوں نے غریبوں کی سے بھی ہمدردی ہے. اس لحاظ سے انہوں نے نظموں میں، آپ نے ان نظموں میں بھی ان کی نشاندہی کی ہے. انشاءاللہ الرحمن کل اور ایک بند لے کر آئیں گے. تو تب تک السلام علیکم.